बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब भी खैरियत से होंगे अल्लाह पाक के रहम व करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर भी न्यू लाट आ चुका है खलील गोट फार्म के ऊपर, और लाट भी छोटी है और मेरे पर भी रेट भी सस्ता है। 7 बकरियां और 8वें नंबर पे इसके साथ ब्रीडर बकरा मौजूद है। और जो 7 की 7 बकरियां हैं वो माशाल्लाह 2 महीने से लेकर 3 महीने की प्रेग्नेंट है। और जो आज का रेट होगा और जो आज की ऑफर होगी, सिर्फ गरीब दोस्तों के लिए मैंने छोटी लाट बनाई है। इस लाट से और इस ऑफर से आप दोस्तों ने भाई मेरे फायदा लाजमी उठाना है। मैंने वीडियो बनानी है भाई मेरे मुख्तसर सी, जो शौकीन दोस्तों गोट फार्मिंग करना चाहते हैं, पैसा कमाना चाहते हैं, तो ये लाट परचेजिंग कर लें। मेरे पर भी मैं आप दोस्तों को खुश नसीब समझूंगा। जो बकरियों की कीमत होगी ब्रीडर भी इंशाल्लाह से मेरे पर भी मैंने आपको उसी कीमत में देना है। और कीमत लाट की होगी। अगर आप दोस्त इसके अंदर कम लेना चाहें, 1 लेना चाहें, 2 लेना चाहें, 5 लेना चाहें, वो कीमत आपको ज्यादा पड़ेगी। और सारे जानवर माशाल्लाह भाई मेरे मैंने आपको एक एक करके भी दिखाने हैं, और इनके हवाने वगैरह भी आपको दिखाने हैं, और इनके दांत वगैरह भी आपको दिखाने हैं। आप ये 8 जानवर माशाल्लाह से भाई मेरे परचेजिंग कर लें। 1 साल की जो बचत है 7 बकरियों से आपको कम से कम भी 14 लाख से लेकर 25 लाख रुपए तक बच जाते हैं। और आपको ये बाई कैमरा से दिखाता हूँ। लेना चाहते हैं रात नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहे, एक मेरा नंबर होगा और एक मेरे छोटे भाई का नंबर होगा। और ये ऐसी माशाल्लाह आज मैंने लाट बनाई है जो माशाल्लाह आप इनको सर्द इलाके में पालें, आप माशाल्लाह इनको गर्म इलाके में पालें, आप चराई पे पालें, पहाड़ी इलाके में पालें, ये हर जगह पलने वाली ब्रीड है। और अगर दूध के हवाले से बात की जाए तो कम से कम 2 लीटर दूध और ज्यादा से ज्यादा 4 लीटर तक दूध देती है। अगर बच्चों के हवाले से बात की जाए तो कम से कम 2 बच्चे और ज्यादा से ज्यादा 4 बच्चे देने वाली। आइए आपको बाइक कैमरा दिखाता हूँ। इस तरह का रेट देंगे, इस तरह क्वालिटी वाले जानवर दिखाएंगे। मेरा वादा है कि मैं आपको सारे जानवर फ्री दूंगा। मेला लूट लो, हफ्ते का दिन है और भाई मेरे 22 तारीख है और 8वां महीना साल 2026। आए बकरियां चेक करें, रेट भी सुने। बाकी ये माशाल्लाह मेरे पर भी आपके सामने भाई कैमरे की वीडियो, और ये माशाल्लाह मेरे पर भी कुल टोटल 8 जानवरों की लाट है। और जो 7 आज मैंने बकरियां चांटी की हैं वो भी 50 बकरियों की लाट में से जो मुझे कन्फर्म बकरियां प्रेग्नेंट लगी हैं। सबसे पहले मैं आपको ये ब्रीडर चेक करवा रहा हूँ। पहले आप ये माशाल्लाह से ब्रीडर चेक कर लें। ये 60 से 65 हजार रुपए वाला ब्रीडर बकरा, और ये भी मैं आपको बकरियों के देर में दे रहा हूँ, ठीक है। और आपको मैं इनके हवाने वगैरह दिखाता हूँ। जो पहले सोए पे गब्बन बकरी होती है ना, तो सबसे पहले माशाल्लाह से हवाना बनाना शुरू करती है। आप इनके हवाने चेक कर लें। राजनपुरी के अलावा भाई मेरे बाकी तमाम नस्लें, जिसके अंदर नागरा, बीतल, अबलक, शेरा प्रिंट, मक्खी चीनी, आप ये 7 बकरियां भी परचेजिंग कर लें। अगर ये 2-2 बच्चे भी देना शुरू करते ना तो आपका माशाल्लाह 14 बच्चे होंगे। और जब दूसरे सोए पे 2-2 बच्चे ना तो आपका कम से कम ही माशाल्लाह से 28 बच्चे होंगे। ये ऐसी नस्ल आपको दिखा रहा हूँ 12 और 14 माह के अंदर 2 सोए करने वाली ब्रीड है। पहले मैं आपको जल्दी से इनकी कीमत बता देता हूँ, और मगरिब की अजान का भी टाइम होने वाला है ताकि वीडियो लंबी ना हो और आप दोस्त हमें शिकायत करते हैं। और सारी बकरियां 14 और 16 माह की हैं। खीरी और 2 दांत, इसके अंदर 4 दांत और 6 दांत कोई बकरी नहीं है। नौजवान जानवर है, अच्छी क्वालिटी के जानवर है। जब मेहनत करें तो आपकी मेरे पर भी मेहनत ज़ाया ना हो। बाकी अगर कोई जानवर बीमार होगा, दांगी होगा, नुक्स वाला होगा, वो भी हमारा है। और सबसे जो मजे की बात है, जो खलील गोट फार्म पे आपको जितने भी जानवर मिलेंगे और सबकी वैक्सीन शुदा जानवर मिलेगा, बगैर वैक्सीन के आपको माल नहीं मिलेगा। और जिन दोस्तों को ये पूरा लाट चाहिए भाई, रेट ना 50 हजार रुपया है, ना 55 हजार है, ना 60 हजार है। जो मैं आज आपसे रेट लूंगा ना, इंशाल्लाह सिर्फ आपकी 2 बकरियां जब तैयार हो जाएंगी या बच्चे दे देंगी ना, तो सिर्फ आपकी 2 बकरियों के पैसे हैं। और जिन दोस्तों को ये पूरा लाट चाहिए मेरे पर भी 8 जानवरों का, ये 3,36,000 रुपए के अंदर आपको पूरी लाट देंगे। 42 हजार रुपए के हिसाब से लाट का रेट है 3,36,000 रुपया। अगर आप ब्रीडर नहीं लेंगे, अगर आप खाली बकरियां लेना चाहते हैं तो वो मैंने आपको 7 बकरियां देनी है 40 हजार रुपए के हिसाब से, क्योंकि ब्रीडर का रेट ज्यादा है, वो भी आपको लाट में दे रहा था। 7 बकरियां आपको देंगे सिर्फ 2,80,000 रुपए की। वैसे ब्रीडर इस वजह से ऐड करके दे दिया है, अगर आप दोस्तों ने आगे नस्ल बढ़ाना चाहते हैं तो आपके पास ब्रीडर मौजूद होना लाजमी चाहिए। लेकिन ब्रीडर लेने की भाई मेरे जरूरत नहीं है। और ये माशाल्लाह से अब्बा जी भी आप बैठे हुए हैं, थोड़े काम से गए थे, लेकिन कल अब्बा जी की वीडियो बनाएंगे, वो कल आपको दिखाएंगे 1 से 1.5 महीने वाली गब्बन बकरियां। भाई 3,36,000 रुपया कोई पैसे नहीं है। तैयार होगी तो 3,36,000 रुपए की 2 बकरियां आपकी सेल होंगी। और जितने भी ओवरसीज पाकिस्तान से बाहर मेरी वीडियो दोस्त देख रहे हैं ना भाई, मैं हर वीडियो में आपको मशवरा देता हूं कि गोट फार्मिंग करो, बकरियां पालो, रखो।
اس کو پالنا رکھنا یہ ہمارے نبی کی سنت ہے، یہ غربت کا خاتمہ کرتی ہے۔ اور کہتے ہیں نا کہ بکریاں پال ہو جا خوشحال، اگر آپ 20 بکریاں نہیں لیتے آپ 10 بکریاں لیں، اگر آپ 10 بکریاں نہیں لیتے 2 بکریاں لیں، 4 بکریاں لیں، 5 بکریاں لیں، تو گھر میں رکھیں گے نا تو اس کے اندر آپ کو میرے پر بھی ثواب ملے گا۔ اور آپ کے علاقوں میں کوئی بے روزگار ہے جو کام نہیں کرتے، بے روزگار ہے، ان کو آپ چھوٹا سا سیٹل لگا کے دیں، اگر اس کو روزی روٹی ملے گی تو بھائی میرے آپ کو ثواب ملے گا۔ پیسہ رکھنے سے کچھ نہیں ہوگا، آپ ماشاءاللہ ان میں انویسٹمنٹ کریں۔ 3,36,000 روپے کا یہ مال ہے سارا ٹوٹل 8 جانوروں کا، 1 سال کے بعد کم سے کم بھی یہ والا مال آپ کا 30 سے 40 لاکھ روپے کا ہوگا۔ لیکن محنت آپ نے کرنی ہے، اور محنت کا صلہ میرے پر بھی اللہ پاک نے آپ کو دینا ہے۔ یہ میں نے آج پرنٹ والے شوق والے جانور نکالے ہیں، اور ہر بندہ ان جانوروں کو نہیں لیتا، جس کو اس نسل کا پتہ ہوگا اور جو شوقین دوست ہوگا وہی ہمارے ساتھ رابطہ کر کے ڈیل کرے گا۔ باقی اس کے علاوہ اگر آپ دوستوں کو اور مال چاہیے، دودھ والی بکریاں چاہیے، بچوں والی بکریاں چاہیے، مندرے چھترے چاہیے، خلیل گوٹ فارم پورے پاکستان میں بائٹ ماجدار ہے، اپنا ذاتی مال دکھاتا ہے، اور جانوروں کی کوالٹی بھی اچھی ہوتی ہے، اور بھائی میرے ریٹ بھی سستا ہوتا ہے، اور 35 کلو سے لے کر 40 کلو ایک کے پٹ کا زندہ لائیو ویٹ ماشاءاللہ وزن ہے۔ جب بھی آپ کو ایک ایک کر کے میں پٹے دکھاتا ہوں، کمر بھی، اور مین چیز ہے نا خوبصورتی والی چیز ہے، نکارا دوگلا دیسی مال لیتے ہیں، اس کے اوپر اپنی محنت ضائع برباد کرتے رہتے ہیں۔ مال میرے سے لیں، کسی اور سے لیں، میں آپ کو منع نہیں کروں گا، لیکن تھوڑا سا کوالٹی وائز جانور لیا کریں، ٹھیک ہے؟ فارم پہ ڈیرے پہ رکھیں گے نا تو آپ کو پتہ چلے گا کوئی آپ نے ماشاءاللہ بھائی میرے چیزیں رکھی ہیں، اور آپ کے پاس میل تیار ہو، آپ قربانی کے لیے رکھتے جائیں، آپ کے پاس بکری ہیں، آپ سے ان سے گوٹ فارمنگ کرتے رہیں۔ جب آپ کا 1 سال کے بعد ان 7 بکریوں سے 28 بچے ہو جائیں گے نا تو ایک آپ کا فارم کا بنا بنا ریوڑ دے دیا ہے۔ لیکن آپ اس تیار بکریوں کے پیچھے جاتے ہیں، وہ بکری آپ کو 1,00,000 1.5 لاکھ کی ملتی ہے، وہ جاتے ہوئے بچے گرا دیتی ہے، اس کے اوپر اپنا نقصان کرتے ہیں۔ یہ 2 سے 2.5 مہینے کی فرسٹ ٹائمر گبن بکریاں لیں، اس کے اندر فائدہ زیادہ ہے، کیونکہ ایک تو ریٹ کم ہوتا ہے، کیونکہ آپ جب خود اس کے اوپر محنت کریں گے تو وہ فائدہ آپ کو ملے گا۔ اور 6 دانت بکریاں بالکل نہیں لینی، وہ 1 سوا کر کے بھی 10 دانت سے اوپر چلی جاتی ہیں، تو یہ نوجوان بکریاں 10 سوئے کرے گی نا تو تب جا کے بوڑھی ہوں گی۔ ابھی میں آپ کو ایک ایک کر کے جانور دکھاتا ہوں تاکہ ویڈیو میرے پر بھی زیادہ نہ بنے۔ سب سے پہلے ماشاءاللہ میرے پر بھی آپ دوست یہ سلطان بریڈر کا دیدار کر لیں۔ اکیلا بکرا لینا چاہتے ہیں تو یہ میں نے آپ کو فائنل دینا ہے 65,000 روپے کا، بھائی اب بلیک پرنٹ میں اور گلابی فیس کے اندر، یہ شوق والی چیز ہے ماشاءاللہ سے ضرور پڑھنا ہے۔ نظر لگانے والے بھی ہوتے ہیں، دانتوں کے اندر ابھی بکرا 2 دانت ہونے والا ہے، دم بھی آپ بکرے کی چیک کریں۔ بھائی خوبصورت چیزیں لینا چاہتے ہیں تو خلیل بھائی کے ساتھ رابطہ کریں۔ اگر اس کے علاوہ منڈی سے جانور لینا چاہتے ہیں تو خلیل بھائی منڈی سے بھی آپ کو جانور پرچیزنگ کروا دے گا، جس نسل کا مال چاہیے۔ باقی ایک لیگل بندے کے ساتھ رابطہ کریں جو آپ کو خوراک کے حوالے سے بھی آگاہ کرے اور ویکسینیشن کے حوالے سے آگاہ کریں، کیونکہ ہمارا کام کاروبار دادا پردادا سے، تو انشاءاللہ آپ 100 میں سے 100% فارمنگ کے اندر کامیاب ہوں گے۔ لے جا بھائی، اس کو بھی آپ کو 2 نمبر بکریاں دکھاتا ہوں، ٹھیک ہے؟ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 2 کے اوپر پٹ، آپ چیزیں دیکھتے جائیں ماشاءاللہ، کلر حسن ناگرا بیتل سیوال کی پٹ، آپ کو 40,000 روپے کے ساتھ بکریاں دے رہا ہوں۔ بکرا ساتھ لیں گے 42,000 میں، کم سے کم کے لیے آپ کو اس طرح کی سیوال منڈی میں 60 سے 65,000 روپے کی مل جائیں گے۔ یہ ہوتا ہے ماشاءاللہ طوطا فیس، نکوڑے کی پہچان کرے، ٹھیک ہے؟ یہ ادھر مٹی وغیرہ لگی، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ یہ 2 پیاری ہے، ابھی میں آپ کو 3 نمبر کہتا ہوں، ایک ایک لیں گے تو ریٹ تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہوگا۔ لاٹ پرچیزنگ کر لیں صرف 42,000 روپے کے حساب سے 8 جانوروں کا سیٹ ہے۔ اگر ایسی لاٹ آج نہیں پرچیزنگ کرتے، نہ ہی آپ دوست گوٹ فارمنگ کرتے ہیں اور نہ ہی آپ کبھی جانور خریداری کر سکتے ہیں۔ لے جا اس کو۔ اور یہ انمول ماشاءاللہ سے تحفہ آپ کو دکھانے جا رہا ہوں، یہ نمبر آ رہی ہے ماشاءاللہ 3 کے اوپر پٹ۔ بھائی اچھی چیز لینا چاہتے ہیں تو یہ فیس آپ چیک کریں، یہ ہوتا ہے ماشاءاللہ طوطا فیس کی پہچان، قریب سے آپ چیک کریں، اب بلیک پرنٹ کے اندر، اور حسن آپ کلر چیک کریں۔ بھائی اس طرح کی کوئی 100 میں سے کوئی ایک چیز آتی ہے۔ یہ 3 پیاری ہے، ابھی میں آپ کو جلدی سے 4 نمبر دکھاتا ہوں۔ لے جس میل اس کو۔ یہ الحمدللہ سے دوستو نمبر آ رہی ہے ماشاءاللہ 4 کے اوپر، یہ بھی ناگرا بیتل کے اندر آتی ہے۔ اور ایک ایک کر کے پٹھے میں کیوں دکھاتا ہوں، ایک تو آپ کوالٹی کی پہچان کریں، اور دوسرا آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ خلیل بھیا میں کس طرح کے جانور دکھا رہے ہیں۔ ایک ایک کر کے جانور دیکھیں، یہ ابلک اور کلر میں خوبصورت چیز ہے، یہ دیکھیں، اس کا فیس بھی آپ قریب سے چیک کریں، ٹھیک ہے؟ یہ 4 پیار ابھی آپ کو جلدی سے 5 نمبر دکھاتا ہوں۔ لے جاؤ اس کو۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی شیرا پرنٹ میں آ رہی ہے نمبر 5 کے اوپر پٹ، ٹھیک ہے؟ لیکن یہ بھی خوبصورت کلر دیکھیں اللہ پاک نے کس طرح، جب یہ مزید بکریاں تیار ہوں گی تو یہ بچے دیں گی، پھر آپ کو پتہ چلے گا، ٹھیک ہے؟ لے جا۔ یہ ماشاءاللہ 3 نسلوں میں جانے والی بکری میں آپ کو چیک کروا رہا ہوں، کون سی 3 مکھی جنی کا کراس بھی آتی ہے، شیرا پرنٹ
और बीतल का नकोड़ा आता है। भाई ये नकोड़ा देखा करें कि बकरी का नकोड़ा और फेस होना चाहिए। जब आगे नस्ल बढ़े ना तो आपको पता होना चाहिए। ये नंबर आ रही है 6 के ऊपर। अभी मैं आपको 7 नंबर दिखाता हूँ, ले जा स्मेल इसको। और ये अल्हम्दुलिल्लाह से दोस्तों नंबर आ रही है माशाल्लाह 7 के ऊपर पट अब ब्लैक प्रिंट के अंदर। यार आप माशाल्लाह जरूर पढ़ना है और कमेंट में अपने शहर का नाम बताना है कि आप हमारी वीडियो कौन से शहर से देख रहे हैं और हमारी आज की वीडियो आपको कैसी लगी है। ठीक है, ये कलर आप चेक करें माशाल्लाह से, ये फेस आप देखो, ले जा इसको। और ये ब्लैक प्रिंट में आ रही है मेरे पर भी नंबर लास्ट के ऊपर 8 के ऊपर। ठीक है, अभी चल के ना मैं आप दोस्तों को पूरी लाट एक साथ दिखाता हूँ। सिंग भी देखें ये होती है माशाल्लाह खूबसूरत चीज। एक तो गुलाबी फेस है और देखें इधर सफेद गर्दन के ऊपर निशान है, बाकी माशाल्लाह लाल कलर के अंदर है। ये होती है खूबसूरती वाली चीज है। ले अब इसको। अच्छा तो माशाल्लाह मेरे पर भी अभी मैं वीडियो के एंड में आपको पूरी लाट चला पिला के भी दिखाता हूँ और दोबारा भी मैं आप दोस्तों को इनका रेट बताता हूँ। 3,36,000 रुपए के अंदर आपको पूरी लाट देंगे। आपने हमारी मेहनत भी देखनी है, ज्यादा वीडियो को लाइक करना है और ज्यादा वीडियो को कमेंट। सारी माशाल्लाह हेल्दी है। गाँव पर करिए थोड़ा सा, वापस ले जाए इनको, वापस लेके जाएगा। ठीक है, माशाल्लाह से आप दोस्त भाई मेरे चेक कर लें।